दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। इंशाअल्लाह आज बहुत बड़ी खुशी की खबर सामने निकल के आ रही है और इंशाअल्लाह मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। आपको जो है वीडियो पूरा देखकर जाना है। दोस्तों जैसे कि आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को रिहा कर दिया गया है और आखिरकार मैं उसके बारे में आपको और कुछ बताने की कोशिश करूंगा। जो आप तस्वीर में देख रहे हैं ये मुफ्ती सलमान अजहरी साहब हैं, इनको रिहा कर दिया गया है। आखिरकार मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को तकरीबन 10 महीने के बाद जेल से रिहा कर दिया गया। और यही नहीं दोस्तों, और बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है कि जैसे कि आप जानते हैं, जैसे कि आप तस्वीर में देख रहे हैं, ये मुफ्ती गुलफाम रजा रामपुरी और इन्होंने बड़े ही हमदर्दी के साथ मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को मुबारकबाद पेश की। और यही नहीं दोस्तों, जैसे आप जानते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को ये मंच पर बोलते हैं और धार्मिक बयान और इस्लामी बयान हमारे नौजवानों को और अवाम तक पहुंचाते हैं। इसी तरह से मुफ्ती गुलफाम रजा रामपुरी भी, और इंशाअल्लाह मुफ्ती गुलफाम रजा रामपुरी ने इतनी अच्छी बात कह डाली, आपको सुनकर बहुत तसल्ली होने वाली है। तो दोस्तों मैं इनको सुनाने की कोशिश करूंगा। उससे पहले आपको ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि मुफ्ती गुलफाम रजा रामपुरी ने कहा कि मैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूं। और यही नहीं, मैं अपने नौजवानों से भी यही कहने की कोशिश करता हूं, जो हमारे नौजवान हैं आखिरकार वो भी मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लिए दुआ करें। और आखिरकार मुफ्ती सलमान अजहरी के जो 10 महीने जेल के अंदर कट चुके हैं, आखिरकार अब उनको हम बुला दें और फिर से मुफ्ती सलमान अजहरी के साथ हम हाजिर हो जाएं। और यही नहीं बताया जा रहा है कि जैसे कि आप जानते हैं कि मुफ्ती सलमान अजहरी पर बेवजह केस लगाया गया। और यही नहीं कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को तकरीबन 10 महीने जेल के अंदर रहने पड़े, ये आप बखूबी जानते हैं। तो दोस्तों मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा, जब मुफ्ती सलमान अजहरी वहाँ से रिहा कर दिए गए, उसके बाद मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने अपना बयान दिया कि मैं क्या हूँ और मेरी सक्सेस क्या है। इसके बारे में मुफ्ती सलमान अजहरी ने कुछ कहा कि जैसे कि आप सुन सकते हैं। वो चाहता था कि खरीद ले कासा मेरा, वो चाहता था कि खरीद ले कासा मेरा, मैं उसके ताज की कीमत लगा के। लेकिन दोस्तों मैं आपको और कुछ बताने की कोशिश करूंगा कि जैसे कि आप जानते हैं कि आए दिनों मुसलमानों पर जुल्म किए जा रहे हैं, अत्याचार किए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप ज़रूर जानते हैं, और आप यही नहीं कि आप सोशल मीडिया पर एक्टिव ना हो, मुझे ऐसा लगता है आप सोशल मीडिया पर ज़रूर एक्टिव रखते हैं। तो आपने ये भी देखा होगा कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को रिहा कर देने के बाद मुफ्ती सलमान अजहरी का जो बयान आया, उसमें मुफ्ती सलमान अजहरी ने सबसे पहले अपने अल्लाह का शुक्र अदा किया। सबसे पहले अपने लिए अल्लाह ताला से दुआ की कि जो कुछ हुआ सब अल्लाह के फजलो करम से हुआ। और आखिरकार यही नहीं बताया जा रहा कि दोस्तों मैं आपको और कुछ बताने की कोशिश करूंगा कि अब मुफ्ती सलमान अजहरी फिर से हमारे सामने रूबरू होने वाले हैं। जैसे कि मुफ्ती सलमान अजहरी पहले हमारे साथ प्रोग्रामों में और हमारे प्रोग्रामों में आते थे, और इंशाअल्लाह अब मुफ्ती सलमान अजहरी इसी तरह से हम सबको देखना मिलने वाले हैं। और इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि अब हम सब मिलकर मुफ्ती सलमान अजहरी के लिए दुआ करें और इंशाअल्लाह उनकी सेहत के लिए दुआ करें। क्योंकि आप जानते हैं मेरे दोस्तों कि 10 महीने कम नहीं होते जो मुफ्ती सलमान अजहरी ने जेल के अंदर काटे। और आखिरकार ये बताया जा रहा है कि जब 10 महीने मुफ्ती सलमान अजहरी ने जेल के अंदर काटे, तो आखिरकार मुफ्ती सलमान अजहरी के साथ कौन था, आखिरकार कौन कौन शख्स मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के साथ था। और यही नहीं, मुफ्ती सलमान अजहरी ने खुद जेल से बाहर आने के बाद बताया कि मैं अकेला नहीं था जेल में, मेरे साथ मेरा खुदा था। और यही नहीं दोस्तों, और ये बताया जा रहा है कि जैसे कि आप जानते हैं कि मुफ्ती सलमान अजहरी को आखिरकार कौन नहीं जानता। अगर नहीं जानता है तो इस वीडियो के माध्यम से आप जान लें।
جب مفتی سلمان اظہری کی رہائی ہوئی تو مفتی سلمان اظہری کو مہاراشٹر نہیں بلکہ دیش بھر جانتا ہے۔ اور یہی نہیں کہ مفتی سلمان اظہری کو اب بھی جانا جا رہا ہے، کہ بعض لوگوں کو نہ پتا ہو تو میں ان کو یہی بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ اب جو عالم دین ہمارے درمیان سے 10 مہینے پہلے جا چکا تھا اور 10 مہینے کے بعد اب اس کی رہائی ہو چکی ہے، اب وہ واپس ہمارے درمیان آ چکے ہیں۔ جیسے کہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے مفتی سلمان اظہری صاحب کی انٹری ہو رہی ہے۔ اور یہی نہیں، مفتی سلمان اظہری وہ شخصیت ہے کہ جو ہر شخص ان سے ملنا اور ملاقات کرنا خواہش مند رہتا ہے اور پسند کرتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو موقع ملے تو آپ مفتی سلمان اظہری سے ملنا چاہتے ہیں یا نہیں، کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ تو دوستو، میں اور کچھ اور بتانے کی کوشش کروں گا کہ آئے دن کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا رہتا ہے جو ہم پر اتیاچار کیے جاتے ہیں، لیکن اس دوران میں ان باتوں کو چھوڑ کر آپ کو وہی بتانے کی کوشش کروں گا کہ آخرکار مفتی سلمان اظہری کے لیے مفتی گلفام صاحب نے کیا کہا۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں، مفتی گلفام صاحب نے مفتی سلمان اظہری کے لیے مبارکباد پیش کی اور ان کے لیے عمر کے لیے دعا کی، اور ان کی صحت تندرستی کے لیے خود مفتی گلفام اظہری نے یہ ویڈیو بنایا کہ جیسے کہ آپ اس ویڈیو کو پہلے سن لیں، اس کے بعد مجھے بتانا۔ مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کی رہائی ہو چکی ہے اور میں ان کی رہائی پر حضرت کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور ساری عوام اہل سنت کی جانب سے حضرت کو صمیم قلب سے ہم احمد کی رہائی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تو دوستو، آپ نے مفتی گلفام اظہری صاحب کا ویڈیو سنا ہوگا، جو ویڈیو مفتی گلفام صاحب نے اظہری صاحب کے لیے بنایا تھا۔ اس ویڈیو کو آپ اتنا شیئر کرنا جو اس ویڈیو کو مفتی سلمان اظہری صاحب دیکھ سکیں، اور آخر کار یہی نہیں، میں تو یہ چاہتا ہوں دوستو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے علماء ہوتے ہیں ان علماء میں سب میں میل محبت ہونی چاہیے، کہ جس طرح سے مفتی گلفام اظہری صاحب نے اپنے بیان میں اور اپنی ایک چھوٹی سی ویڈیو میں آخر کار مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے ہمدردی جتائی اور ان کے لیے دعا مانگی۔ تو دوستو، اسی طرح سے مفتی گلفام صاحب نے مفتی سلمان اظہری کے لیے دعا کی، اور ان کی لمبی عمر کے لیے اور ان کی حفظ و امان کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے مفتی گلفام صاحب نے دعا کی۔ تو دوستو، آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتانا کہ ایسا ہونا چاہیے یا پھر ان لوگوں کے ساتھ سہیوگ کے ساتھ ہم سب عالم دین کو چلنا چاہیے، اور ہم سب کو عالم دین کے ساتھ مل جل کے آواز اٹھانی چاہیے، اور ان کے ساتھ ہم سب کو چلنا چاہیے۔ تو دوستو، یہی نہیں، میں اور کچھ آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ مفتی سلمان اظہری صاحب جو ہے فی الحال ابھی ریسٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ان کے لیے آپ سب ہم مل کر دعا کریں، اور ان کی عمر کا تقاضا ہے، ان کی عمر کے لیے دعا کریں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی جو دل میں عالم دین جو مفتی سلمان اظہری ہیں، ان کے جو دل میں جو تمنا ہے قوم مسلمات کے لیے، اللہ اور اس کے رسول کا دین پھیلانے کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کی اس تمنا کو میں کامیابی عطا فرمائے۔ اور یہی نہیں دوستو، آپ لوگ بھی دعا کر سکتے ہیں کمنٹ میں۔